अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। इस कहानी के रावी रेहान सिद्दीकी साहब हैं, जो मेरे बहुत करीबी और बचपन के दोस्त हैं। रेहान साहब तबई तौर पर इंतहाई शरीफ और नफ्स इंसान हैं, हर शख्स के काम आते हैं और इसके साथ ही दामे दरमे सुखने मदद भी करते हैं। इसलिए दोस्तों ने उनका नाम खुदाई खिदमतगार डाल दिया है और उन्होंने लोगों की मदद करते हुए कई बार अपने आप को खतरे में भी डाला है। ये वाकया रेहान साहब ने ही मुझे सुनाया है। मेरे एक दूर के रिश्तेदार थे जिनका नाम साहिद था। इनसे मेरी बहुत दोस्ती थी। इनको जब भी कोई काम या मसला पेश होता वो मेरी मदद मांगते और मेरे मशवरे पर अमल भी करते। इत्तेफाक से मेरा मशवरा सही होता और इनकी परेशानी दूर हो जाती। कोई सामान खरीदना होता या बेचना होता या बच्चों की शादी का जहेज खरीदना होता, वो मेरी मर्जी के बगैर ना होता। जाहिद साहब को सऊदी अरब में मुलाजमत मिल गई और वो वहाँ चले गए। 14-15 साल वहाँ रहे। बीवी बच्चे यहीं पाकिस्तान में रहे। मैं वक्तन फवक्तन उनके घर जाता, उनकी बीवी बच्चों की खबरगिरी करता और कोई काम काज होता तो कर देता। इनकी भी बीवी बहुत खूबसूरत और बाइखलाक थी। दिल में कभी कोई गलत ख्याल उसके बारे में नहीं आया। वक्त गुजरता गया। जाहिद साहब इतने साल गुजारने के बाद वापस अपने घर आ गए। रिटायरमेंट के मौके पर उनको कंपनी की तरफ से काफ़ी रकम मिली। वो चाहते थे कि अपनी इस रकम को किसी कारोबार में लगा दें ताकि इनको एक माकूल रकम मिलती रहे और घर का खर्चा चलता रहे। मैं सरकारी महकमे में जिस ओहदे पर काम कर रहा था वहाँ मेरे ज़िम्मे ये काम था कि मुख्तलिफ ठेकेदारों से माहाना बुनियादों पर हैवी मशीनरी किराए पर लेता, जैसे वेल्डिंग प्लांट, हैवी ट्रक, जीप वगैरह वगैरह। मैंने जाहिद साहब को ये मशवरा दिया कि आप जो रकम अपने साथ लाए हैं इससे हैवी मशीनरी खरीद लें और हमारे इदारे में लगा दें। लगवाने की जिम्मेदारी मेरी है। इस मशीनरी की देखभाल और दीगर जिम्मेदारियां इदारे के जिम्मे होंगी और आपको हर माह माकूल रकम मिलती रहेगी और हर 2 साल बाद रेट में भी इजाफा हो जाता है। जाहिद साहब ने हामी भर ली और कुछ मशीनरी खरीद कर हमारे इदारे में लगवा दी, जहाँ से इनको माकूल आमदनी होने लगी। वो मेरे पहले से भी ज़्यादा एहसानमंद हो गए। जाहिद साहब को कुछ अरसे बाद दिल की तकलीफ शुरू हो गई। काफ़ी इलाज कराए लेकिन कोई फ़र्क नहीं पड़ा और इस बीमारी में ही उनका इंतकाल हो गया। इनके इंतकाल के बाद मशीनरी वगैरह का कॉन्ट्रैक्ट इनकी बेगम के नाम मुंतकिल हो गया और इनकी बेगम को एक माकूल रकम हर माह मिलती रहती थी। इसी सिलसिले में इनकी बेगम का राब्ता मुझसे रहता। वो मेरी हद से ज़्यादा शुक्रगुजार थीं और कहती थीं कि अगर आपका ताउन हमारे साथ ना होता तो हमारे घर तो फाके पड़ने लग जाते। मैं इनसे कहता कि अल्लाह ताला सबब पैदा करता है और ये इसका एहसान है। एक दिन इनकी बेगम ने मुझसे कहा कि आप गुज़िश्ता 25-30 सालों से हमारे साथ ऐसी नेकियां कर रहे हैं कि मेरा सगा भाई और करीब से करीबी अजीज़ भी इतनी सरदर्दी नहीं लेता जितनी आप इसकी कर रहे हैं। क्या वजह है इसकी? इस सवाल पर मेरे दिल में एकदम शैतानियत पैदा हो गई। मैंने फौरी तौर पर इजहार मोहब्बत कर दिया और कहा कि मैं आपको पहले दिन से पसंद करता हूँ, लेकिन आज आपने मुझसे पूछा है कि आप हमारे लिए इतनी सरदर्दी क्यों लेते हैं, तो मैंने सही तौर पर आपको वजह बता दी है। चाहे आप बुरा माने या भला माने या मेरी इस बात पर ताल्लुकात ख़त्म कर लें। आप भी बाल बच्चेदार हैं और मैं भी बाल बच्चेदार। उसने कहा, हमको ज़िंदगी में मोहतात हो जाना चाहिए। मेरे खामिद इतने साल मुल्क से बाहर रहे, मैंने ख़राब होना होता तो तब ख़राब हो जाती। आप 5 वक्त के नमाजी हैं और आप मुझे बहकाना चाहते हैं। मैं बहकने वाली नहीं हूँ। शैतान मेरे ऊपर पूरी तरह हावी हो चुका था। मैं वक्तन फवक्तन उसको टेलीफोन करता और आखिरकार अपनी चिकनी चुपड़ी बातों से उसको ज़ेर कर ही लिया। हम अक्सर होटलों में मिलते, खाना वगैरह खाते, फिल्में देखते। वो मेरे हिसार में पूरी तरह आ चुकी थी। इत्तेफाक से मेरी बीवी के मामू मामानी कराची से आए हुए थे। उनको एक शादी में 2 दिन के लिए फैसलाबाद जाना था। वो मेरी बीवी को भी साथ ले गए। घर में मैं और मेरा बेटा रह गए। बेटा भी सुबह 9 बजे दफ्तर चला जाता था। चूँकि मेरे सर पर शैतानियत सवार थी, मैंने इस मौके से फ़ायदा उठाया। मैंने एक दिन इसे बताया कि 2 रोज़ बाद मेरी बीवी फैसलाबाद चली जाएगी, तुम रात 12 बजे मेरे घर आ जाना। वो बिल्कुल तैयार हो गई। अब मैं बेचैनी से इस दिन का इंतज़ार करने लगा। मेरी बेगम अपने मामू मामानी के साथ फैसलाबाद चली गई। मैं बेहद खुश था।
مقررہ دن سے ایک روز پہلے شام کو مغرب کے بعد میں گھر بیٹھا ہوا تھا۔ میرے 2 قریبی دوست مجھ سے ملنے کے لیے آ گئے۔ ان میں سے ایک دوست میرے محلے میں ہی رہتے تھے۔ ہم کافی دیر تک باتیں کرتے رہے۔ اتفاق سے ہمارے پڑوسی کو معلوم تھا کہ میری بیگم گھر پر نہیں ہیں۔ وہ کھانا لے کر میرے گھر آ گئے۔ کھانے میں کڑھی اور چاول، روٹی وغیرہ تھی اور کافی مقدار میں تھی۔ میں نے اپنے دوستوں سے کہا کہ یہ کھانا تو بہت زیادہ ہے، تم بھی کھا لو۔ چنانچہ ان دونوں نے بھی خوب پیٹ بھر کر کھانا کھایا اور چلے گئے، اور میں دوسرے روز کے حسین سپنے دیکھتے ہوئے سو گیا۔ رات 2:30 بجے میری اچانک آنکھ کھل گئی۔ میرے سر میں شدید درد تھا اور لگتا تھا کہ میرے دل میں شدید تکلیف ہے اور بے چینی بہت زیادہ۔ میرا بیٹا دوسری منزل پر سویا ہوا تھا۔ مجھ میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ میں اس کو آواز دوں یا اس کو کسی طرح بلاؤں کہ مجھے ہاسپٹل لے چلے۔ تکلیف بڑی تیزی سے بڑھتی جا رہی تھی۔ میں نے فوری طور پر اپنے دوست کو فون کیا جنہوں نے میرے ساتھ چند گھنٹے قبل کھانا کھایا تھا۔ انہوں نے فون اٹھایا۔ میں نے انہیں بتایا کہ میری طبیعت بہت خراب ہو رہی ہے، گاڑی لے کر آئیں اور مجھے ہاسپٹل لے کر چلیں۔ وہ فوری طور پر آئے اور مجھے ہسپتال لے کر گئے۔ وہاں ڈاکٹروں نے بتایا کہ میرا بلڈ پریشر بہت ہائی ہو چکا ہے اور مجھے تو ہاسپٹل میں داخل کرنا پڑے گا۔ میں بڑا حیران تھا کہ مجھے آج تک ایسی کوئی تکلیف نہیں ہوئی تھی۔ یہ بلڈ پریشر کہاں سے آ گیا؟ اگر کھانے میں کوئی خرابی ہوتی تو میرے دوسرے دوستوں کو بھی اس کا اثر ہوتا۔ میری سمجھ سے یہ سب کچھ باہر تھا۔ ہسپتال والوں نے ٹیکے لگائے اور 1-2 دوائیاں کھانے کو دیں جس سے مجھے نیند آ گئی۔ صبح 10 بجے کے قریب میری آنکھ کھلی۔ سر میں درد ہو رہا تھا۔ سب سے پہلے میں نے بیٹے کو فون کیا اور اسے بتایا کہ میری طبیعت رات کو خراب ہو گئی تھی، میں ہسپتال میں داخل ہوں، فوراً آؤ۔ وہ کچھ دیر بعد آیا۔ وہ بہت پریشان ہوا کہ ایک دم سے کیسے طبیعت خراب ہو گئی ہے۔ بہرحال وہ ناشتہ وغیرہ لے کر آیا۔ مجھے رات کی نسبت طبیعت کافی بہتر لگ رہی تھی۔ میں طبیعت خراب ہونے کی وجوہات پر غور کر رہا تھا کہ اتنے میں دروازہ کھلا اور میں نے دیکھا کہ بیگم زاہد صاحبہ، جن کے ساتھ میرا آج موج مستی کا پروگرام تھا، پریشانی کی حالت میں ہاتھ میں گلدستہ اٹھائے ہوئے داخل ہوئیں اور پوچھا کہ کیا حال ہے، یہاں کیسے پہنچے، وغیرہ وغیرہ۔ میں نے انہیں بتایا کہ رات 2:30 بجے میری طبیعت اچانک خراب ہو گئی اور مجھے ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہونا پڑا۔ اس نے مجھے گلدستہ پیش کیا، میرا صدقہ اتارا اور کافی دیر دعائیں پڑھ پڑھ کر پھونکتی رہی۔ میں نے اس سے پوچھا کہ تمہیں کیسے معلوم ہوا کہ میں ہاسپٹل میں ہوں؟ اس نے بتایا کہ میں صبح سے تمہارے موبائل پر فون کر رہی ہوں لیکن تم کوئی جواب ہی نہیں دے رہے۔ پھر گھر فون کیا تو تمہارے بیٹے نے تمہاری طبیعت کی خرابی کا اور اسپتال کا پتہ بتایا۔ اس نے جو بات بتائی وہ ناقابل فہم اور پراسرار بات تھی۔ اس نے بتایا کہ رات 2:30 بجے میں نے خواب میں دیکھا کہ میرے مرحوم خامد اسکوٹر پر میرے پاس آئے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ تمہیں میں لینے آیا ہوں، تم میرے ساتھ چلو، تم نے بھٹکنا شروع کر دیا ہے۔ میں نے کہا کہ تمہیں تو اسکوٹر چلانا نہیں آتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ میں نے تمہاری وجہ سے چلانا سیکھ لیا، جلدی بیٹھو۔ میں نے کہا کہ میں تو تمہارے ساتھ نہیں جاؤں گی۔ اس پر انہوں نے کلائی سے میرا ہاتھ کس کر پکڑ لیا کہ میں تمہیں زبردستی لے کر جاؤں گا، تمہارے بعد میں تمہارے آشنا نعمان کو بھی دیکھ لوں گا۔ تم سمجھتے ہو کہ میں مر گیا ہوں اور میں تمہاری تمام حرکات سے واقف ہوں۔ میں نے بڑی مشکل سے اپنی کلائی چھڑائی۔ جب آنکھ کھلی تو میرے پورے بازو میں شدید تکلیف تھی اور پورا جسم خوف کی وجہ سے کپ کپا رہا تھا اور سخت سردی لگ رہی تھی۔ میں نے کمبل نکال کر اوڑھا۔ جب میں کچھ نارمل ہوئی تو وضو کر کے تہجد کی نماز ادا کی، توبہ استغفار کی اور اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ وہ مجھے راہ راست پر رکھے، اور تم سے بھی یہ درخواست ہے کہ توبہ استغفار کرو۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایک عظیم گناہ سے بچایا ہے۔ اگر ہم اس دلدل میں پھنس جاتے تو شاید کبھی بھی نہیں نکل سکتے تھے۔ یہ میری زندگی کا ایک ناقابل فراموش واقعہ ہے۔ یہ بزرگوں کی نظر کرم اور اللہ تعالیٰ کی خاص مہربانی ہے کہ مجھے راہ ہدایت ملی۔